असर भी होता है ना, आप अपने जहन से झटक रहे हो गोया, ये एक नफ्सियाती इलाज भी है। लोग कहते हैं ना भाई लानत भेजो, तो जब आप किसी का लानत है इस पर, तो एकदम असर होता है, आदमी छोड़ देता है उस चीज़ को। वो एक आदमी का इतना परेशान था, अपनी बीवी भाग गई उसकी, अभी कल परसों की बात है। हर तरह से हमने भी कोशिश कर ली, उसकी बीवी से मैंने भी बात की, समझाया, नहीं आ रही, और पता नहीं कितने महीने हो गए। अब वो लड़के की हालत बड़ी ख़राब, तो मैंने उसको बोला लानत भेजो यार। तो जैसे मैंने कहा ना लानत भेजो, एकदम कहते चलो ठीक है। ये नफ्सियाती असर होता है भाई, उसके दिमाग से ख्याल नहीं निकल रहा, पागल हो गया टेंशन में। तो मैंने कहा लानत भेजो यार, क्या करना है जब एक औरत तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती और इतना तुमने उसका ख्याल किया, फिर भी दफा करो। ऐसे फिर स्टाइल से बोलते हो तो आदमी का वो वसवसा, ये वसवसा ही तो है, दिमाग खराब करके पागल हुआ है, नींदें उड़ी हुई हैं, और वो उसको समझा समझा के हम थक गए, वो आने का नाम नहीं ले रही। तो भाई दो दफा करो यार। तो फिर स्टाइल से बोलोगे तो ऐसे समझाओगे ना कि बेहतर ये है कि आप उसको छोड़ दें, मुनासिब नहीं है, नहीं आएगा समझ में। तो इसी तरह ये ना थू थू थू, ये एक नफ्सियाती असर है, इससे वो शैतान का वसवसा खत्म। चलो हज़रत क़ासिम इब्न मोहम्मद फरमाते हैं कि एक शख्स ने, बड़ी ज़बरदस्त हदीस है, इन्नी अहीम फ़ी सलाती, मुझे नमाज में बड़ी फ़िक्रें आती हैं, फ़यकफ़ुरु ज़ालिका अलैहि, और बहुत ज़्यादा होती हैं, पता ही नहीं चलता कितनी रकतें पढ़ी हैं। यानी जब मैं पढ़ता हूँ तो फ़िक्रें और शुरू होती हैं कि मैंने शायद 2 पढ़ी हैं, शायद मैंने 3 पढ़ी हैं, पता नहीं ये सूरत पढ़ी है मैंने, अत्तहियात पढ़ी है मैंने, नहीं पढ़ी। तो ये चीज़ें आती हैं। आपने फरमाया इमदी फ़ी सलातिक, नमाज में चलते रहो, इस वसवसे की परवाह मत करो, फ़इन्नहु लन यज़हब ज़ालिका अन्का, ये वसवसा तुमसे हरगिज दूर नहीं होगा जब तक कि तुम तनसरिफा, नमाज खत्म करने के बाद ये कहो मा अतममतु सलाती, हाँ मैंने नमाज नहीं पढ़ी, जाओ। सही है ना। शैतान जब वसवसा आए कि तेरी नमाज तो नहीं हुई, तूने तो इतनी रकतें पढ़ी, बोले हाँ नहीं हुई नमाज, मैंने अपनी नमाज कंप्लीट नहीं की है, बस मैं ऐसे ही है, मतलब अल्लाह ऐसे ही कबूल कर लेगा। ये ऐसे, इसकी मिसाल ऐसे है जैसे आप किसी तालिब इल्म को छेड़ना शुरू कर दो, तू तो ठिकना है, तू तो मोटा है, वो गुस्सा करेगा तो तलबा और छेड़ेंगे ना, और छेड़ेंगे उसको। तो उसका हल ये कि हाँ हम तो ठिकने हैं, बोले तू मोटा है, हाँ हम तो मोटे हैं। टेंशन लेने के बजाय बोलो हाँ है, तो क्या हो जाए, उससे तलबा छेड़ना छोड़ देंगे। हमारे एक साथी था, उसको लोग छेड़ते थे ना ऐसे ही, क्या बे तू बड़ा खानदानी बना फिरता है, तू तो पता नहीं कौन सी किसकी औलाद में है। उसने कहा हम तो वो घटिया एक कौम है, पता नहीं हिंदुस्तान में, उसकी नस्ल में है हम लोग। तो वो खुद ही बोल रहा होता तो उसने ऐसा हरबा इख्तियार किया, लड़कों ने छेड़ना छोड़ दिया उसको। तो ये तरीका होता है। तो यही मतलब है कि शैतान कह के तूने नमाज मुकम्मल नहीं की, बोलो हाँ भाई नहीं की है। और ये हमने भी नुस्खा लोगों को बताया है कि जैसे जिनको गुसल कर रहे हैं ना, हो ही नहीं रहा उनका गुसल, घंटे हो गए शॉवर के नीचे, तो मैं उनसे कहता हूँ भाई आप बगैर गुसल के नमाज पढ़ लो, जितना हो गया है, जगह खुश्क रह गई ना, हो जाएगी नमाज, नहीं होगी तो इसी तरह अल्लाह कबूल कर लेगा। पर बोले नहीं हम ऐसे ही पढ़ते हैं, बस जाओ। तो ये वहमियों का यही इलाज है, समझते हो। कल एक आदमी का फोन आया, हुर्मत मुसाहरा का वहम हो गया उसको ना, पता नहीं हो जाता है बाज लोगों को, तो मुझे 2-4 दफा में अंदाजा हो गया इसको वहम हो गया है। तो मैंने उसको यही बोला, मैंने कहा भाई कुछ भी नहीं होता, गलत मसला बताया कि जो कुछ भी हो जाए कुछ भी नहीं होता इससे। तो ये मजबूरी इलाज करना होता है, मतलब ये कि तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं होता, क्योंकि तुम्हें हो कुछ नहीं रहा है, तुम्हें इधर फॉल्ट है तुम्हारी खोपड़ी में। तो रिकॉर्ड कर देगा तो नहीं, ये तो वहमियों के लिए है ना, वहमियों के लिए पैकेज है। चलो आगे। इसकी मिसाल है जैसे वुजू किया आपने, वुजू याद है, टूटना याद नहीं है। अब नमाज में खड़े हो तो शायद वुजू कहीं टूट तो नहीं गया मेरा। अब जिसको बार बार ये वहम आ रहा है उसको बोले बगैर वुजू भी नमाज हो जाती है, ऐसी कंडीशन में बगैर वुजू भी हो जाती है। इसके बगैर ये शैतान भागेगा नहीं, ये बता रहा हूँ आपसे, छिड़ो ही नहीं। तो क्या बगैर वुजू पढ़ रहा है, बोला हाँ हम तो बगैर वुजू पढ़ रहे हैं। वो क्या भाई बगैर वुजू काफिर हो जाते हैं, वो तो क्या हो जाएगा फिर। मैं हो रहा हूँ जो भी हो रहा हूँ, तुझे क्या तकलीफ हो रही है, ये मेरा मामला, अल्लाह का मामला है। असर भी होता है ना, आप अपने जहन से झटक रहे हो गोया, ये एक नफ्सियाती इलाज भी है।
لوگ کہتے ہیں نا بھائی لعنت بھیجو, تو جب آپ کسی کا لعنت ہے اس پر, تو ایک دم اثر ہوتا ہے, آدمی چھوڑ دیتا ہے اس چیز کو. وہ ایک آدمی اتنا پریشان تھا, اپنی بیوی بھاگ گئی اس کی, ابھی کل پرسوں کی بات ہے, ہر طرح سے ہم نے بھی کوشش کر لی, اس کی بیوی سے میں نے بھی بات کی, سمجھایا, نہیں آ رہی, اور پتہ نہیں کتنے مہینے ہو گئے. اب وہ لڑکے کی حالت بڑی خراب, تو میں نے اس کو بولا لعنت بھیجو یار. جیسے میں نے کہا نا لعنت بھیجو, ایک دم کہتا چلو ٹھیک ہے. یہ نفسیاتی اثر ہوتا ہے بھائی, اس کے دماغ سے خیال نہیں نکل رہا, پاگل ہو گیا ٹینشن میں. تو میں نے کہا لعنت بھیجو یار, کیا کرنا ہے جب ایک عورت تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی اور اتنا تم نے اس کا خیال کیا, پھر بھی دفع کرو. ایسے پھر اسٹائل سے بولتے ہو تو آدمی کا وہ وسوسہ, یہ وسوسہ ہی تو ہے, دماغ خراب کر کے پاگل ہوا ہے, نیندیں اڑی ہوئی ہیں, اور وہ اس کو سمجھا کے ہم تھک گئے, وہ آنے کا نام نہیں لے رہی. تو بھائی دفع کرو یار. تو پھر اسٹائل سے بولو گے تو ایسے سمجھاؤ گے نا کہ بہتر یہ ہے کہ آپ اس کو چھوڑ دیں, مناسب نہیں ہے, نہیں آئے گا سمجھ میں. تو اسی طرح یہ نا تھو تھو تھو, یہ ایک نفسیاتی اثر ہے, اس سے وہ شیطان کا وسوسہ ختم. چلو حضرت قاسم ابن محمد فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے, بڑی زبردست حدیث ہے, انی اہم فی صلاتی, مجھے نماز میں بڑی فکریں آتی ہیں, فیکفر ذلک علی, اور بہت زیادہ ہوتی ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا کتنی رکعتیں پڑھی ہیں. یعنی جب میں پڑھتا ہوں تو فکریں اور شروع ہوتی ہیں کہ میں نے شاید 2 پڑھی ہیں, شاید میں نے 3 پڑھی ہیں, پتہ نہیں یہ سورت پڑھی ہے میں نے, التحیات پڑھی ہے میں نے, نہیں پڑھی. تو یہ چیزیں آتی ہیں. آپ نے فرمایا امضی فی صلاتک, نماز میں چلتے رہو, اس وسوسے کی پرواہ مت کرو, فإنہ لن یذهب ذلک عنک, یہ وسوسہ تم سے ہرگز دور نہیں ہوگا جب تک کہ تم تنصرفہ, نماز ختم کرنے کے بعد یہ کہو ما اتممت صلاتی, ہاں میں نے نماز نہیں پڑھی, جاؤ. صحیح ہے نا. شیطان جب وسوسہ آئے کہ تیری نماز تو نہیں ہوئی, تو نے تو اتنی رکعتیں پڑھی, بولے ہاں نہیں ہوئی نماز, میں نے اپنی نماز کمپلیٹ نہیں کی ہے, بس میں ایسے ہی ہے, مطلب ہے اللہ ایسے ہی قبول کر لے گا. یہ ایسے, اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ کسی طالب علم کو چھیڑنا شروع کر دو, تو تو ٹھگنا ہے, تو تو موٹا ہے, وہ غصہ کرے گا تو طلبہ اور چھیڑیں گے نا, اور چھیڑیں گے اس کو. تو اس کا حل یہ کہ ہاں ہم تو ٹھگنے ہیں, بولے تو موٹا ہے, ہاں ہم تو موٹے ہیں. ٹینشن لینے کے بجائے بولو ہاں ہیں, تو کیا ہو جائے, اس سے طلبہ چھیڑنا چھوڑ دیں گے. ہمارا ایک ساتھی تھا, اس کو لوگ چھیڑتے تھے نا ایسے ہی, کیا بھائی تو بڑا خاندانی بنا پھرتا ہے, تو پتہ نہیں کون سی کس کی اولاد میں ہے. اس نے کہا ہم تو وہ گھٹیا ایک قوم ہے, پتہ نہیں ہندوستان میں, اس کی نسل میں ہیں ہم لوگ. تو وہ خود ہی بول رہا ہوتا. تو اس نے ایسا حربہ اختیار کیا, لڑکوں نے چھیڑنا چھوڑ دیا اس کو. تو یہ طریقہ ہوتا ہے. تو یہی مطلب ہے کہ شیطان کہے گا تو نے نماز مکمل نہیں کی, بولو ہاں بھائی نہیں کی ہے. اور یہ ہم نے بھی نسخہ لوگوں کو بتایا ہے کہ جیسے جن کو غسل کر رہے ہیں نا, ہو ہی نہیں رہا ان کا غسل, گھنٹے ہو گئے شاور کے نیچے, تو میں ان سے کہتا ہوں بھائی آپ بغیر غسل کے نماز پڑھ لو, جتنا ہو گیا ہے, جگہ خشک رہ گئی نا, ہو جائے گی نماز, نہیں ہوگی تو اسی طرح اللہ قبول کر لے گا. بس بولے نہیں ہم ایسے ہی پڑھتے ہیں, بس جاؤ. تو یہ وہمیوں کا یہی علاج ہے, سمجھتے ہو. کل ایک آدمی کا فون آیا, حرمت مصاہرہ کا وہم ہو گیا اس کو نا, پتہ نہیں ہو جاتا ہے بعض لوگوں کو, تو مجھے 2-4 دفعہ میں اندازہ ہو گیا اس کو وہم ہو گیا ہے. تو میں نے اس کو یہی بولا, میں نے کہا بھائی کچھ بھی نہیں ہوتا, غلط مسئلہ بتایا کہ جو کچھ بھی ہو جائے کچھ بھی نہیں ہوتا اس سے. تو یہ مجبوری علاج کرنا ہوتا ہے, مطلب یہ کہ تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا, کیونکہ تمہیں ہو کچھ نہیں رہا ہے, تمہیں ادھر فالٹ ہے تمہاری کھوپڑی میں. تو ریکارڈ کر دے گا تو نہیں, یہ تو وہمیوں کے لیے ہے نا, وہمیوں کے لیے پیکج ہے. چلو آگے. اس کی مثال ہے جیسے وضو کیا آپ نے, وضو یاد ہے, ٹوٹنا یاد نہیں ہے. اب نماز میں کھڑے ہو تو شاید وضو کہیں ٹوٹ تو نہیں گیا میرا. اب جس کو بار بار یہ وہم آ رہا ہے اس کو بولے بغیر وضو بھی نماز ہو جاتی ہے, ایسی کنڈیشن میں بغیر وضو بھی ہو جاتی ہے. اس کے بغیر یہ شیطان بھاگے گا نہیں, یہ بتا رہا ہوں آپ سے, چھڑو ہی نہیں. تو کیا بغیر وضو پڑھ رہا ہے, بولا ہاں ہم تو بغیر وضو پڑھ رہے ہیں. وہ کہا بھائی بغیر وضو کافر ہو جاتے ہیں, وہ تو کیا ہو جائے گا پھر. میں ہو رہا ہوں جو بھی ہو رہا ہوں, تجھے کیا تکلیف ہو رہی ہے, یہ میرا معاملہ اللہ کا معاملہ ہے.